अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। एक्सप्रेसो में खुश आमदीद। मैं हूं अली अनीक सैयद और मैं हूं हिना आदिल। उम्मीद है आप खैर खैरियत से होंगे। आज के दिन का अच्छा सा आगाज आपने कर लिया होगा, अगर नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि आज है जुम्मा और जुम्मे को कहा जाता है सैयदुल अय्याम। आज के दिन एक रिमाइंडर आपको ज़रूर देती हूँ, वो ये है कि कसरत से दरूद इब्राहिमी पढ़िएगा, जुम्मे की नमाज का खुसूसी तौर पर एहतमाम कीजिएगा और आज के दिन दुआएं कबूल होती हैं। पूरी उम्मत मुसलमान को अपनी दुआओं में याद रखिएगा। और जनाब आज के जुम्मा है, आगे वीकेंड है और लाहौरियों ने पहले ही प्लानिंग कर ली होगी, बल्कि सबने प्लानिंग कर ली होगी कि वीकेंड पर क्या करना है। तो आप लोगों को रिमाइंडर ये भी देना है कि जनाब अभी आपकी सेहत के लिए माहौल अच्छा नहीं है कि आप बाहर जाएं, क्योंकि आप समझ रहे हैं कि ये फोग आ गई है और स्मॉग चली गई है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। स्मॉग और फोग मिले हुए हैं इस वक्त और वो आपकी सेहत पर बड़ा बुरा असर डाल सकते हैं। तो आपने महफूज रहना है और गैर ज़रूरी तौर पर घर से बाहर निकलने से गुरेज कीजिए, क्योंकि आज भी हमने अली मौसम देखा, जब मैं आ रही थी तो जीरो विजिबिलिटी थी, इतनी ज्यादा जो है अब मुतासर होना शुरू हो गए हैं। तो अब आप बता सकते हैं कि वाकई फॉग अब आ चुकी है, तो जनाब एहतियात कीजिए, सफर का भी ख्याल रखें। साथ साथ आपको बताएं कि कानूनी महाज पर गुज़िश्ता रोज एक बड़ा और तारीखी फैसला सामने आया है और लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड और साबिक DG ISI फैज हमीद को सजा सुनाई गई है। ISPR के मुताबिक फौजी अदालत ने कोर्ट मार्शल की कार्रवाई में 4 इल्जाम साबित होने पर लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद को 14 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुना दी है। और प्रेस रिलीज के मुताबिक फैज हमीद को यह सजा 12 सितंबर 2014 को पाकिस्तानी आर्मी एक्ट के तहत शुरू होने वाले फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल की 15 माह की कार्रवाई के बाद सुनाई गई है। साबिक लेफ्टिनेंट जनरल जो है फैज हमीद, उनकी सजा का इतलाक 11 दिसंबर 2025 से शुरू होगा, जबकि मुजरिम के सियासी अनासर के साथ मिली भगत, सियासी अफरा तफरी और अदम इस्तेहकाम के मामलात अलग से देखे जा रहे हैं। साबिक लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद ने सजा को चैलेंज करने का फैसला किया है और फैज हमीद के वकील के मुताबिक फैसले की कॉपी और मुतल्लिका रिकॉर्ड के लिए दरखास्त मिलिट्री कोर्ट में दायर करेंगे और जल्द फैसले को चैलेंज किया जाएगा। आपको याद होगा कि DG ISPR ने 5 दिसंबर को प्रेस कॉन्फ्रेंस में 9 मई वाकयात में फैज हमीद और बानी PTI से गठजोड़ की निशानदेही की थी। उनका क्या कहना था, आपको सुनवाते हैं। लोग पाकिस्तान की फौज को ट्रायल रिमांड हुए थे, उनके एविडेंस को सामने रखते हुए एक बहुत जस्ट और डिसीजंस उनसे दिए जा चुके हैं। So as far as that is concerned, we have done that on the basis of the evidence और तमाम जो उनके आईनी और कानूनी हकूक थे उसके साथ कि ये 9 मई का मुकदमा फौज पाकिस्तान का नहीं, पाकिस्तान की कौम का मुकदमा है। Because in no country you can allow that its armed forces army is attacked। आप उनके शोधा की यादगारों पे हमला करें, आप उनकी तस्दीक करने की कोशिश करें and then you can walk away free, especially those who planned it, who abetted it and who were the mastermind behind it। और उधर सियासी रहनुमाओं ने भी इस फैसले पर रद्द अमल दिया है। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ कहते हैं कि आज रेड लाइन क्रॉस करने वाले शख्स को सजा हुई है, कानून से कोई बालातर नहीं है। जनरल मैकेनिज्म है अकाउंटेबिलिटी का और इंसाफ का, वो बहुत स्ट्रांग है और उसकी बड़ी जो लीगल फुटिंग है वो बड़ी स्ट्रेंथ के साथ आती है। तो ये तमाम तर जो ट्रायल हुआ, 15 माह ये ट्रायल हुआ, एक लंबा अरसा जो था वो शवाहिद और सबूत पेश किए जाते रहे, गवाहों के बयानात कलमबंद किए जाते रहे, जिसके ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ के बाद मैं समझता हूँ कि एक तारीखी फैसला आया है। और बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना है कि फैज हमीद को मुख्तलिफ जराइम में 14 साल सजा तारीखी फैसला है और बानी PTI और फैज हमीद अपने दौर के फिरौन थे। तारीखी फैसला ज़रूर है। जनरल फैज साहब को 14 साल सज़ा आज मिला है मुख्तलिफ जराइम के मुताबिक। जहाँ तक मुझे अंदाज़ा है शायद मज़ीद तहकीकात और इन्वेस्टिगेशंस या ट्रायल्स होने हैं। मेरे सियासी ज़िंदगी में दो ऐसे लोग थे जो मैंने खुद अपने आंखों से देखा है, जो अपने वक्त के फ़िरौन थे। एक तो खान साहब खुद है, जो वज़ीर आज़म होते हुए हर किसी को जेल बेचने का ना सिर्फ धमकी अमली तौर पे बेच भी जाता था। उन्होंने ये हमारी सियासत में एक बार फिर एक बुरी रवायत डाली थी कि ना सिर्फ कि जो सियासी हरीफ हैं, मगर उन सियासी हरीफ, उन सियासी मुखालिफ के जो घर के औरतें हैं, ख़वातीन हैं, उनको भी निशाना बनाया गया। और मरियम शरीफ साहिबा को, फरियाल ताजपुर साहिबा को जिस अंदाज में टारगेट किया गया।
वज़ीर आला KP सुहेल आफरीदी ने साबिक लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद को 14 साल कैद मामुशक्कत की सज़ा पर रद्द-ए-अमल देते हुए ये कहा कि फैज़ हमीद एक इदारे का मुलाजिम था, किसी मामले पर सज़ा हुई है तो ये इदारे का अंदरूनी मामला है। फैज़ हमीद साहब जो हैं एक इदारे का मुलाजिम था, अगर उस इदारे में जो है उनको किसी बात पर सज़ा दी गई है तो ये उनका अंदरूनी मामला है। और दूसरी जानिब सेनेटर फैसल वारा की पेशगोइयां सच साबित हो रही हैं। कल उन्होंने एक और इंटरव्यू में पेशगोई की है कि फैज़ हमीद अब बानी PTI के खिलाफ गवाही देने जा रहे हैं। 9 मई में बानी PTI शिकंजे में आते दिखाई दे रहे हैं। 9 मई के लिए फौजी तनसीबात की तफसीलात देना फैज़ हमीद का काम था। फैज़ हमीद बानी PTI के खिलाफ सिर्फ गवाही ही नहीं दे रहे बल्कि शवाहिद भी देंगे। और कमर जावेद बाजवा बरिल जमा हो गए थे, इसलिए उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं होगी। उधर वफाकी हुकूमत ने सोशल मीडिया कंपनियों के खिलाफ जो है कार्रवाई का इंदिया दे दिया है और वज़ीर मुमलिकत दाखिला अतलात का ये कहना है कि भारत और अफगानिस्तान से सोशल मीडिया पर पाकिस्तान मुखालिफ मुहिम चलाई जा रही है और सोशल मीडिया कंपनियों ने पाकिस्तानी कवानीन पर अमल ना किया तो कार्रवाई करेंगे। दहशतगर्दी में मुलव्वस जो 19 अकाउंट्स हैं भारत और 28 अफगानिस्तान से ऑपरेट किए जा रहे हैं, इस पर हमने बात करनी है और इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है सीनियर तज्ज़ियाकार रहमान अज़हर साहब। रहमान साहब, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले तो आपसे जानना चाहेंगे कि साबिक DG ISI फैज़ हमीद को 14 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुनाई गई है और फैज़ हमीद पर संगीन इल्जामात थे कि आप इसको कैसे देखते हैं? देखिए, मेरा ख्याल है ये बहुत ही गैर मामूली फैसला है और इस लिहाज से भी कि जनरल फैज़ हमीद का जो रैंक एंड फाइल था वो पाकिस्तान में एक बहुत ही गैर मामूली नौयत का था। वो DG ISI रहे जो पाकिस्तान की फ़ौज के अंदर एक बहुत ताकतवर ओहदा जो है वो समझा जाता है। फिर उसके अलावा वो कोर कमांडर पेशावर रहे, बल्कि वो उन लोगों में भी शामिल थे कि जिनके नाम आर्मी चीफ बनने की दौड़ में शामिल थे। तो ये चीज़ अगर उस तनाजुर में देखी जाए और इतनी हाई प्रोफाइल जितना उनका जो है वो करियर रहा है, इस तरह से उनके हवाले से फैसला आना, ये मेरा ख्याल है बहुत ही ज्यादा जो है वो सिग्निफिकेंट है। अगरचे फौज के अंदर खुद एहतसाबी का एक मुकम्मल निज़ाम मौजूद है और इससे पहले भी हमने देखा है कि जनरल लेवल के और जो उनसे नीचे जो रैंक ब्रिगेडियर लेवल के जो ओहदों पर लोग रहे, उनके हवाले से इस तरह से कोर्ट मार्शल प्रोसीडिंग्स चलती रही और फैसले भी आते रहे। लेकिन जनरल फैज़ हमीद का जो मामला था वो एक तो उनके ओहदे के हवाले से जो है वो बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल था और फिर दूसरा वो इस लिहाज से भी अहम था कि जो इसके सियासी असरात या जो होंगे वो भी जो है वो बहुत ज़्यादा अहमियत के हामिल होंगे, क्योंकि ज़ाहिरी तौर पर उनका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में जो सियासी मामलात रहे उनके साथ एक ताल्लुक जो है वो जोड़ा जाता रहा है। तो इस तनाजुर में अगर देखा जाए तो ये फैसला जो है वो गैर मामूली भी है और इसके असरात आने वाले दिनों में भी होंगे। बिल्कुल गैर मामूली फैसला। अच्छा रहमान, जरा इल्जामात की बात करते हैं। ये बताएं कि ISPR के मुताबिक मुलजिम के खिलाफ 4 इल्जामात पर यह कार्रवाई की गई है। इल्जामात में सियासी सरगर्मियों में मुलविस होना है, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी है, इख्तियारात और सरकारी वसाइल का गलत इस्तेमाल है, इसके साथ साथ मुतालिका अफराद को नाजायज नुकसान पहुंचाना भी शामिल है। तवील केस चलने के बाद अब सजा होना और ये भी कि कानून से कोई बालातर नहीं है, इस पर क्या कहेंगे आप? देखिए, फौज के अंदर एक खुद एहतसाबी का निज़ाम मौजूद है और फौज बार बार इस बात पर जोर देती रही है कि वो निज़ाम और वो प्रोसेस अपने तौर पर काम करता है। इससे पहले भी जब इस केस के हवाले से भी पूछा जाता रहा, जो DG ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उनमें बार बार उनसे सवाल होता था, तो वो ये कहते थे कि एक प्रोसेस है वो चल रहा है, उसको मुकम्मल हो लेने दें, वो मुकम्मल होगा तो सब चीज़ें सामने आ जाएंगी। लेकिन मैंने इससे पहले जो केसेस थे उनका भी हवाला दिया, वो भी उनमें आला अफसरान भी थे जिनके हवाले से तादीबी कार्रवाइयां जो है वो की गई और जिनको सजाएं भी सुनाई गई। तो ये एक फौज का अंदरूनी मामला है, इंटरनल इशू है और यकीनन ये जो जहां तक फौज के मामलात का ताल्लुक है वहां पर ऐसा लगता है कि किसी किस्म की कोई गुंजाइश नहीं रखी गई। और जनरल फैज़ का जो मामला है, अब इनमें जो 4 इल्ज़ामात जिन पर कार्रवाई की गई है ये अभी तक के मामलात हैं, लेकिन साथ ही इस जो प्रेस जो रिलीज है, ये प्रेस नोट जो दिया गया है इस सजा के हवाले से, उसमें जो अहम बात है वो ये है कि जो सियासी सरगर्मियां जो दीगर मामलात हैं उनके हवाले से लिखा गया है कि उनको अभी भी देखा जा रहा है। तो ये नज़ीर ऐसा लगता है कि फौज ने इस
इस फैसले के बाद जो है वो सेट की है कि जनरल फैज जैसे हाई रैंक एंड प्रोफाइल का आदमी भी इस निज़ाम से जो है वो बाहर नहीं है। अच्छा रहमान, ये बताएं कि 9 वाले से सेनेटर फैसल वाडा कह रहे हैं कि इस पर एहतसाब बाकी है, तो क्या तहरीक इंसाफ के खिलाफ घेरा तंग होता नजर आ रहा है आपको? फिलहाल तो ऐसे ही लग रहा है जी कि तहरीक इंसाफ के लिए मुश्किलात बढ़ी हैं, और ये मुश्किलात सिर्फ सियासी नहीं हैं बल्कि कानूनी मुश्किलात भी हैं। और कानूनी मुश्किलात ना सिर्फ जो बानी चेयरमैन है इमरान खान उनके लिए बल्कि उनके बाकी लोगों के लिए भी ऐसा लगता है बढ़ती हुई महसूस हो रही हैं। लेकिन ये जो एहतसाब वाली बात है या 9 मई के जो केसेस हैं, इस हवाले से हमने देखा कि पहले भी कुछ फैसले जो है वो आ चुके हैं। उन फैसलों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बड़े लोग नाअहल हुए, और उसके बाद इन फैसलों के आने का सिलसिला ऐसा लगता है कि अभी भी रुका नहीं है। और यकीनी तौर पर जो जनरल फैज हमीद के हवाले से जो फैसला अभी एक तो आया है, अब देखना है कि इसके अंदर फैसले के अंदर जो है वो मजीद क्या कोई बात ऐसी जो इमरान खान के लिए इंक्रिमिनेटिंग हो सकती है या पार्टी के किसी और रहनुमा के लिए जो है वो ऐसी जो है वो बात हो सकती है, तो ये भी देखना होगा। लेकिन ऐसा महसूस हो रहा है कि ये सिलसिला अभी रुका नहीं, अभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुश्किलात अभी बढ़ सकती हैं। अच्छा, मजीद मुश्किलात में इजाफा भी आप देख रहे हैं। रहमान, कुछ सियासी सूरत हाल पर बात कर लेते हैं मजीद। हुकूमत और तहरीक इंसाफ में जो मामलात हैं पॉइंट ऑफ नो रिटर्न तक आ गए हैं, आपको कोई वापसी का रास्ता नजर आ रहा है, और क्या कोई जो मुज़ाकरात हैं उनकी राह हमवार होती हुई नजर आ रही है आपको? देखिए, बज़ाहिर इसका कोई इम्कान नज़र नहीं आ रहा। इस वक्त मुज़ाकरात जो है वो तब होते हैं जब कोई मिडिल ग्राउंड जो है वो नज़र आ रहा हो, लेकिन इस वक्त जो हालात हैं उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमत के दरमियान फ्रैंकली स्पीकिंग कोई भी मिडिल ग्राउंड इस वक्त मौजूद नहीं है जिस पर ये दोनों आकर बात कर सके। और उस मिडिल ग्राउंड के लिए ज़ाहिर बात है कोई थर्ड पार्टी जो है वो चाहिए होती है जो इस तरह की एक्सट्रीम पोजीशंस हैं उनको कम करने में कोई किरदार अदा कर सके। तो ना तो अभी वो कोई थर्ड पार्टी नजर आ रही है और ना ही इनकी अपनी पोजीशंस के अंदर हुकूमत और तहरीक इंसाफ जो है वहां पर कोई फ्लेक्सिबिलिटी नजर आ रही है। तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई वापसी का रास्ता या कोई मुज़ाकरात की राह, जिसे आप कह रहे हैं कि मुज़ाकरात की कोई राह जो है वो हमवार हो सकती है, ऐसा कोई इम्कान मुझे तो नजर नहीं आ रहा। तो रहमान, ये बताएं कि बानी पीटीआई को माइनस करने का बढ़ने लगा है, और मुल्क की सियासत में -1 का जो फॉर्मूला है ये कितना काबिल अमल आपको दिखाई देता है? बैरिस्टर गौहर भी ये कहते हैं कि ये कारोबार की दुनिया नहीं है, 2 में से 1 माइनस करोगे तो 1 रह जाएगा, अगर 1 माइनस हुआ तो उसके बाद 1 भी बाकी नहीं रहेगा। बैरिस्टर गौहर की धमकी पर आप क्या कहेंगे? देखिए अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तारीख उठा के देखी जाए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में फैसले तो इमरान खान के चलते हैं, और तो इमरान खान ही पार्टी हैं और पार्टी ही जो है वो बानी चेयरमैन इमरान खान है। तो अभी तक तो हमने यही देखा है। अभी बेशक वो कैद के अंदर है, लेकिन उसके बावजूद जो फैसले हैं वो उन्हीं के जो है वो उनसे पूछ कर ही जो है वो किए जाते हैं, और पार्टी उन्हीं के फैसलों के मुताबिक जो है वो चलाई जाती है। तो ये देखना होगा कि अगर ऐसी कोई माइनस करने की कोशिश है तो बिलाखिर वो वाकई कोई संजीदा कोशिश है भी या नहीं, या फिर जो है वो महज सियासी गुफ्तगू की हद तक है। जब दर्जा हरारत ऊपर होता है तो इस तरह की जो है वो बातें की जाती है, लेकिन अभी ये देखना होगा कि क्या ऐसी कोई ऑप्शन है भी या नहीं। बहरहाल मैं समझता हूँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अभी पार्लियामान में भी मौजूद है, पार्टी जो है वो चलाई जा रही है। इससे पहले भी पार्टियां ऐसी आई, पार्टियों के लीडर्स जो है वो इस तरह से जेल के अंदर जो है वो रहे हैं, उनको माइनस करने के हवाले से भी बातें जो है वो होती रही हैं, लेकिन वो फिर वहाँ की हद तक ही थी। तो अभी मुझे लगता है कि अभी कोई ऐसी कुछ संजीदा कोशिश जो है वो अभी इस वक्त जो है वो नहीं है कि पार्टी में से इमरान खान को मुकम्मल तौर पर जो है वो माइनस किया जा सके या पार्टी को ही माइनस किया जा सके। अच्छा ठीक है। अच्छा ये बताएं, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से अपोजिशन इत्तेहाद ने 20 और 21 दिसंबर को कौमी मुशावरती कॉन्फ्रेंस का ऐलान किया है, और पीपल्स पार्टी को दावत दी जाएगी ऐसा कहा जा रहा है, और साथ ही ये भी कहा जा रहा है कि नून लीग को दावत नहीं दी जाएगी। तो ये बताइएगा कि अगर पीपल्स पार्टी भी नहीं जाती तो इस कौमी मुशावरती कॉन्फ्रेंस की क्या कोई वक़्त होगी?
देखिए, अपोजिशन की कोशिश जरूर है कि सियासी जमातों को इकट्ठा किया जाए, लेकिन ये कोशिश के सद तक है ये देखना होगा कि क्या ये प्लेटफॉर्म कितना इफेक्टिव है। असल में सारी जमातों को वो दावत देंगे, लेकिन अभी फिलहाल कोई ऐसा इम्कान नजर नहीं आ रहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या फिर कोई और हुकूमती जमात जो है वो इस वक्त हुकूमत को छोड़कर अपोजिशन के साथ जाकर मिल जाए या अपोजिशन को जो है वो ज्वाइन कर ले। तो अपोजिशन की एक कोशिश जरूर है कि बाकी जो है वो पार्टियों को भी साथ लेकर। रेहान, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिए। आपको पता है कि फुटबॉल पाकिस्तान के बहुत से इलाकों में नौजवानों में तेजी से मकबूल हो रहा है, और जहां तक फीफा की बात है तो वो ममालिक भी जहां फुटबॉल बाकायदा खेली नहीं जाती, इस आलमी मुकाबले के असरात से अलग नहीं रह सकते। जबकि पाकिस्तान और पाकिस्तानी शायकीन के लिए खुशखबरी है, और बहुत बड़ी खुशखबरी है, वो ये कि पाकिस्तान विमेंस फुटबॉल टीम को पहली बार फीफा विमेंस सीरीज में शामिल कर लिया गया है जनाब, जो खवातीन फुटबॉल के लिए एक अहम संग मील है। पाकिस्तान फुटबॉल फेडरेशन के मुताबिक फीफा की जानिब से पाकिस्तान विमेंस फुटबॉल टीम को सीरीज में शामिल करने की मंजूरी दी गई है, जो पाकिस्तान में विमेंस फुटबॉल की बढ़ती हुई सरगर्मियों और पेशरफ्त का एतराफ़ है। फीफा सीरीज में शमूलियत से पाकिस्तान विमेंस नेशनल टीम के लिए एक नए दौर का आगाज़ होगा, जिसके नतीजे में हमारे जो कौमी खिलाड़ी हैं उनको आलमी सतह के मुकाबले खेलने और अपनी सलाहियतों को निखारने के बहुत सारे मजीद मौके मैसर आएंगे। फीफा विमेंस सीरीज 2026 का इनेकाद मार्च और अप्रैल में किया जाएगा, जबकि इस सीरीज के इब्तदाई मैचेस ब्राज़ील, आइवरी कोस्ट और थाईलैंड में खेले जाएंगे। खवातीन फीफा सीरीज के तमाम ग्रुप्स का ऐलान 2026 के अवाइल में बताया जा रहा है कि किए जाने का इम्कान है। इसी हवाले से हमने बात करनी है, और इस पर बात करने के लिए हम मौजूद हैं अदील रिजकी साहब, कोच हैं कौमी विमेन फुटबॉल टीम की, और सोहा हिरानी प्लेयर कौमी फुटबॉल टीम है। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का हमें ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले आदिल आपकी जानिब बढ़ते हैं, बताइएगा कि हाउ बिग ऑफ अ माइलस्टोन इट इज कि हमारी वुमेन टीम ने जगह बना ली है फीफा सीरीज में। जी, थैंक यू फॉर हैविंग मी जी, शुक्रिया। सबसे पहले तो मैं सबसे पहले जो क्रेडिट मिलता है वो हमारे प्रेसिडेंट फुटबॉल फेडरेशन मोहसिन गिलानी को मिलता है, जो उनकी हार्ड वर्क की वजह से और उनकी जो एफर्ट्स की वजह से हमें इसमें पार्टिसिपेट करने का एक मौका मिला है। ये हमारे लिए एक बहुत बड़ी माइलस्टोन है, इसलिए क्योंकि हम एशिया के अंदर खेलते हैं और हमारी काफ़ी अभी फुटबॉल की जो रैंकिंग है वो काफ़ी नीचे है, तो इसके लिए हमें एक्सपोजर हमारा कम होता है। तो हम लोग ज़्यादातर टीम्स के साथ जो खेलते हैं वो विद इन साउथ एशिया होता है, या फिर थोड़ा सा बाहर निकल लें तो मे बी फ्रॉम थाईलैंड वगैरह से खेल सकते हैं हम लोग। बट इसमें ये होता है कि फीफा सीरीज में एंटर होने के लिए कि यू कैन प्ले डिफरेंट कंट्रीज फ्रॉम डिफरेंट कॉन्टिनेंट्स, जो कि बहुत बड़ी एक हमारे लिए अचीवमेंट है। हमारे प्लेयर्स के लिए बहुत एक्सपोजर मिलेगा हमारे प्लेयर्स को, तो उसको देखते हुए हम लोग के लिए ये एक बहुत ही अच्छा एक्सपोजर का मौका है, और कंपटीशन बढ़ सकता है, इससे हमारी टेक्निकल नॉलेज हमारी बढ़ सकती है। तो ये सब चीज़ें ऐड होके हमारे पास जो है दिस इज हमारे 26 के लिए 2026 में जो हमारे मार्च में इंशाल्लाह होगा, तो इसमें हम लोग को एक न्यू आइडियाज एक्सपेरिमेंट करने को मिलेंगे, जिसकी वजह से हमारी फुटबॉल को बेहतरी मिल सकती है काफ़ी। राइट। अच्छा, सोहा भी हमारे साथ मौजूद है। सोहा, आपकी क्या एहसास है, क्या फीलिंग्स है? पहली बार फीफा सीरीज का हिस्सा बन रही है हमारी टीम, और क्या समझती हैं ये जो पॉइंट है, जो लम्हा है, ये पाकिस्तान विमेंस फुटबॉल के लिए एक टर्निंग पॉइंट साबित हो सकता है? अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर हैविंग मी। आई थिंक ऑफ कोर्स हमारे लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, एंड लाइक यू सेड टर्निंग पॉइंट भी है। यूजुअली हम अपने रीजन में ही खेल रहे होते हैं, जैसे कोच ने आपको बताया साउथ एशिया में खेल रहे होते हैं, तो हमारा एक्सपोजर इतना ज़्यादा नहीं होता है और एक्सपीरियंस भी हमें इतना ज़्यादा नहीं मिल रहा होता है। तो वर्ल्ड स्टेज पे कम्पीट करना, डिफरेंट कॉन्टिनेंट से कंट्रीज़ के साथ हमारा एक्सपीरियंस गेन करना प्लेयर्स के लिए बहुत ज़रूरी है, स्पेशली बिकॉज पाकिस्तान वुमेंस फुटबॉल में हमें ट्रेडिशनली इतने ज़्यादा चांसेस नहीं मिले, बट थैंक्स टू अभी हमारी जो नई फेडरेशन है, it'll be really good for women's football in general, and at home भी जो लड़कियां होती हैं वो खेल रही होती हैं, वो देख सकती हैं कि फुटबॉल में उनका करियर बन सकता है, वो आगे जाके इंटरनेशनल खेल सकती हैं। बिल्कुल बिल्कुल। तो एज अ प्लेयर मैं बहुत एक्साइटेड। एक राह तो हमवार की है आप प्लेयर्स ने, कोचेस ने, इंतजामिया ने, कि जिसमें जो आने वाली खवातीन हैं, जो प्लेयर्स हैं, वो दूर तक देख सकेंगी। अच्छा अदील, आप इस सीरीज के हवाले से बताइएगा, फीफा सीरीज का क्या मतलब है, हमारे नाज़रीन को ये एक्सप्लेन कीजिएगा। देखिए, फीफा सीरीज का ये मतलब है कि यूजुअली आप अपने सिर्फ कॉन्टिनेंट में खेल सकते हैं। जैसे कि अगर एशिया की टीम्स जो है, फीफा की विंडोज होती हैं जिसमें हम लोग को एक टाइम मिलता है कि इतने टाइम के अंदर आप किसी और टीम के साथ खेल सकते हैं।
تو ہم لوگ یوزلی کرتے ہیں کہ ہم لوگ فرینڈلیز لیتے ہیں سری لنکا کے ساتھ یا کسی اور جو ٹیمز ارد گرد ہیں ان کے ساتھ کھیلنے کا موقع ملتا ہے. ہم لوگ اس سے باہر نہیں نکل سکتے. بٹ فیفا نے جب یہ سیریز سٹارٹ کری ہے 2024 میں, وہ صرف مینس کے لیے سٹارٹ کری تھی. اس میں یہ تھا کہ جو چھوٹے نیشنز ہیں ان کو ملے گا موقع کھیلنے کو دوسرے ٹیموں کے ساتھ, جس کی وجہ سے ان کو ایکسپوجر زیادہ مل سکتا ہے, اور ڈفرینٹ کانٹیننٹس ایک دوسرے کے ساتھ کھیل سکتے ہیں. فار ایگزامپل افریقہ کی جو کنٹریز ہیں وہ ایشیا کی کنٹریز کے ساتھ کھیل سکتی ہیں, ایشیا کی کنٹریز ہیں وہ امریکہ کی کنٹری کے ساتھ کھیل سکتی ہیں. تو اس سے آپ کو ایک نالج بیس اور آپ کی ٹیمز کی جو ایکسپوجر ہے وہ زیادہ بڑھ سکتی ہے. تو 2024 میں یہ اسٹارٹ ہوا تھا, اور یہ فرسٹ ٹائم 2026 میں ویمنس کے لیے بھی ہو رہا ہے. اور اس کے اندر 3 نیشنز ہوسٹ کر رہی ہیں. اس کے اندر ہیں برازیل, تھائی لینڈ اور آئیوری کوسٹ. یہ 3 نیشنز ہوسٹ کر رہی ہیں ٹورنامنٹس. ایوری ٹورنامنٹ ہوتا ہے یہ, اس میں 4 ٹیمز ہوتی ہیں جو کہ آپس میں کھیلتی ہیں, اور اس کے اندر کوئی بھی ٹیمز آ سکتی ہیں. مطلب کہ اٹس انویٹیشنل ہوتا ہے کہ فیفا یہ خود آرگنائز کراتا ہے. فیفا بیسکلی سارے ایکسپینسز پے کرتا ہے اس کے لیے. تو ہمارے جیسے فار ایگزامپل اگر ہم لوگ آئیوری کوسٹ میں ہمارا نام آیا ہے ٹورنامنٹ میں, تو ہم لوگ آئیوری کوسٹ کے ساتھ کھیلیں گے ہمارے میچز. تو ایک یہ بالکل ہی ڈفرینٹ ہمارے لیے ایک نیا مقام ہے جس میں ہم لوگ ہماری ویمنس فٹ بال کو ایکسپوجر مل سکتا ہے. اسی طرح آگے بھی, اور اس کے اندر سب سے امپورٹنٹ بات جو ہے وہ یہ ہے, اس کے اندر کوالیفائی کرنے کے لیے یا اس کے اندر آپ کو انویٹیشن آنے کے لیے ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہوتی ہے یہ. تو اس لیے آئی تھنک جو ہمارے پریزیڈنٹ, جو نیو پریزیڈنٹ ہے محسن گیلانی, ان کا بہت بڑی ایفرٹ ہے کہ ہمارا جو نام اس کے اندر آیا ہے. اور اس میں آپ کی بھی بہت ساری ایفرٹس ہیں. 2022 سے عدیل جب سے آپ منسلک ہیں جو قومی ویمنس فٹ بال ٹیم ہے ہماری, ہم نے بہت ساری اور بھی کامیابیاں سمیٹی ہیں. ان میں سے ایک یہ سب سے بڑی کامیابی یہ ہے جو بھی سمیٹ رہے ہیں. اچھا سوہا, آپ کی طرف آتی ہوں, مجھے یہ بتائیے گا کہ اس سیریز کے پیش نظر اب آپ کی تیاریاں بھی شروع ہو گئی ہوں گی. ایک تو یہ کہ اپنی تیاریوں میں کیا آپ اپنی ٹریننگ میں کیا تبدیلیاں لا رہی ہیں, اور دوسرا یہ کہ جو پاکستان کی خواتین کھلاڑی ہیں ان کے لیے بین الاقوامی معیار کے مطابق جو فیسلٹیز ہیں کیا وہ اویلیبل ہوتی ہیں یہاں پر؟ تیاری کے حساب سے تو ہماری تیاری سٹارٹ بھی ہو گئی ہے. ہم کلب کے ساتھ ہم آئے ہوئے ہیں ابھی نیپال میں میچز کھیلنے, تو یہ بھی ہمارا پریپریشن میں جا رہا ہے. اوبیسلی انفراسٹرکچر کی اگر ہم بات کریں تو ویمن کے لیے بہت مشکل ہوتا ہے پاکستان میں, بٹ ہماری جو کلبز ہوتے ہیں کراچی سٹی جیسے, وہ ہمیں جتنی اچھی فیسلٹیز دے سکتے ہیں وہ دے پاتے ہیں. تو اوبیسلی تیاری میں تبدیلی بھی یہ ہوگی کہ چیلنجنگ زیادہ ہے یہ کمپٹیشن, تو ہمیں ٹرائی کرنا ہو کہ شاید لڑکوں کے ساتھ ٹریننگ زیادہ کریں, تھوڑا زیادہ فزیکل ہوں, جم میں زیادہ محنت کریں. تو بہت ڈیٹیل اورینٹیڈ اپروچ ہوگی اس ٹورنامنٹ میں سکسیس لانے کے لیے, اینڈ وہ ابھی سے ہی اسٹارٹ ہو جائے گی. بیکاز ایز یو نو ویمنس فٹ بال اتنا آگے نہیں ہے پاکستان میں, تو وی ہیو ٹو میک شیور کہ ہماری جو پریپریشن ہے, فٹنس ہے, وہ 100% ہو تاکہ ہم ان کنٹریز کے ساتھ کمپیٹ کر سکتے ہیں. بالکل سوہا, بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں, ہمیں پہلے سے پلان رکھنا چاہیے ایک. تو عدیل آپ کیا کہیں گے اس پر, ہمارے پلاننگ کہاں تک پہنچی ہے, ٹریننگ کہاں تک پہنچی ہے, اور کن چیلنجز کا سامنا ہے؟ دیکھیے جی, ابھی اناؤنسمنٹ ہوئی ہے اس کی, تو ابھی ٹریننگ پلان ابھی ہم لوگ تیار کر رہے ہیں. انشاءاللہ ہم لوگ فیڈریشن میں ہماری ٹیکنیکل ٹیم ساتھ بیٹھ کے پلاننگ کرے گی کہ کس طرح اس کو لے کے چلنا ہے. اور ہمارا انشاءاللہ اس میں کیمپ لگے گا, بیچ میں رمضان بھی آ رہے ہیں تو اس کا بھی خیال رکھنا پڑے گا. تو ہمیں میک شور کریں گے کہ کس ہماری بیسٹ پریپریشن ہو اس ٹورنامنٹ کے لیے, اور ایک سارے ہمارے بیسٹ پلیئرز جو ہیں وہ موجود ہوں اس ٹورنامنٹ کے اندر. تو ابھی ہم لوگ جیسے ہی ابھی ہماری میٹنگز ہوں گی جس میں ہم لوگ بیٹھ کے ساری چیزیں فائنلائز کریں گے, اور انشاءاللہ بائی دی اینڈ آف دا ایئر ہمارے پاس ایک پراپر ایک جنوری سے پہلے ہمارے پاس ایک پورا پراپر پلان آ جائے گا, اور اس کی تیاری ہم لوگ پہلے سے سٹارٹ کریں گے. اور ہماری یہ ہماری کوشش ہوگی کہ ان پلیئرس کو جو چیز سب سے بیسٹ پرووائڈ کر سکتے ہیں ہم لوگ پرووائڈ کریں گے, جو کہ پہلے نہیں ہوتا تھا. تو ابھی ہم لوگ کے پاس انشاءاللہ تھوڑی سی زیادہ اسٹرینتھ آئی ہے, جس کی وجہ سے ہم لوگ ان کو وی ول میک شیور دیٹ وی پرووائڈ ایوری تھنگ دیٹ دے وانٹ. تو کوچز کے حوالے سے, فیسلٹی کے حوالے سے, ان کی ڈائٹ کے حوالے سے, نیوٹریشن کے حوالے سے, ہر چیز کے حوالے سے ان کو ہم لوگ we will try to provide them the best. And then again اس کے اندر سب سے خاص بات یہ ہے کہ آپ کی فیفا رینکنگ افیکٹ نہیں ہوتی. تو اگر آپ کسی بڑے نیشن کے ساتھ کھیلتے ہیں اور اگر آپ ہار بھی جاتے ہیں تو اس سے آپ کو افیکٹ نہیں ہوتی آپ کی فیفا رینکنگز.
تو ایک اگین ہمارے لیے بہت بڑی ایکسپوجر کی بات ہے کہ ہم لوگ اس میں کھیل سکتے ہیں اور دوسری ٹیموں کے ساتھ ہمارا ایک گیم ہو سکتا ہے جس سے ہماری بہت زیادہ لرننگز ہو سکتی ہیں. رائٹ. اچھا سوہا, آپ کوئی میسج دینا چاہیں گی وہ خواتین جو آپ سے انسپائر ہو کر اب فٹ بال کی طرف آنا چاہ رہی ہیں ان کے لیے؟ آئی تھنک میرا ہمیشہ ایک ہی میسج ہوتا ہے کہ محنت سب سے زیادہ ضروری ہوتی ہے فٹ بال میں. پاکستان جیسے ملک میں اوبیسلی ہمیں پتہ ہے کہ اسپورٹس کھیلنا بہت مشکل چیز ہے, تو پلیئر کی انڈیویجول رسپانسبلٹی بن جاتی ہے کہ اگر ان کا پیشن ہے, ان کا ڈریم ہے, تو محنت بہت زیادہ ضروری ہوتی ہے. اینڈ نتھنگ از امپاسبل. آئی نو ایسا لگتا ہے لڑکیوں کو کہ فٹ بال میں کریئر نہیں ہے, بٹ جینوئنلی اگر آپ محنت کریں, آپ گیو اپ نہ کریں, تو آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں. یو کین انسپائر ادر گرلز. بالکل ٹھیک. سوہا اور عدیل, آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ. ہم چاہیں گے کہ اس سیریز میں بھرپور شمولیت کریں اور کھل کر کھیلیں اور جم کر کھیلیں. بریک کے بعد حاصل. ویلکم بیک. اب بات کریں گے لاہور کے تاریخی اور ثقافتی میلے بسنت کی. آخرکار 25 سال کے طویل انتظار کے بعد پنجاب حکومت نے بسنت منانے کی اجازت دے دی ہے, اور سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس پر جاری بیان میں کہا ہے کہ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے 25 سال بعد 6 فروری 7 اور 8 فروری کو لاہور بھر میں بسنت منائے جانے پر آمادگی ظاہر کر دی ہے, اور ہمارے پیارے ہیریٹیج بسنت فیسٹیول کی بحالی کی منظوری دے دی گئی ہے. یہ فیسٹیول تاریخی, اس سے تاریخ جڑی ہے, ہماری روایات جڑی ہیں, اور دنیا بھر میں اس کو پسند کیا جاتا ہے, اور بہت سارے لوگ دنیا بھر سے آیا کرتے تھے بسنت منانے کے لیے یہاں پر. تو اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ تہوار دوبارہ سے منایا جا رہا ہے. اس کا ذکر کریں گے, اس پر تبصرہ کریں گے, جس کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں صدر آل پاکستان کائٹ ایسوسی ایشن شیخ شکیل صاحب. بہت بہت شکریہ مجھے کرنے کے لیے. تھینک یو ویری مچ جی. بہت بہت شکریہ ایکسپریس نیوز کا, جنہوں نے یہاں پہ آل پاکستان کائٹ فلائنگ ایسوسی ایشن کے ایک ممبر کو مدعو کیا. سر سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ 25 سال بعد آخرکار اجازت مل گئی ہے بسنت منانے کی. بڑا امپورٹنٹ تہوار ہے یہ ہمارے لیے, لیکن اس کو سیفلی منانا ہے اس بار. ذرا وہ تو بتائیں نا کہ خوشیاں تو ہم نے کر لی ہیں سیلیبریٹ, کہ ہم نے اس طریقے سے سیلیبریٹ کرنا ہے, لیکن کیا کیا پابندیاں لگی ہیں اس پر روشنی ڈالیں. سب سے پہلے تو اس کے اوپر میں کروں گا جی جناب مریم نواز کا بہت بہت شکریہ جی کہ انہوں نے ہم لوگوں کے لیے سوچا, اور آج بہت دیر کے بعد ایک ایسی خوشی جو پاکستان کی جو بالکل بیک پہ چلی گئی تھی, آج وہ دوبارہ سے وہ خوشی آ گئی ہے. اور جہاں تک ہم نے اس کو ایس او پیز میں لے کے گئے ہیں, اس میں ہم نے موٹی ڈور کو بالکل کنڈیم کر دیا ہے. اس میں چائنا جو ڈور تھی, جو نائلون آتی تھی, اس کو کنڈیم کیا ہے. جو بڑی پتنگ تھی اس کو چھوٹی پتنگ میں لے کر آئے ہیں. گڈا بھی ہم نے چھوٹا لے کر آئے. جو 2000 پہلے سے بسنت ایونٹ کے اوپر جو چیزیں ہوتی تھی, آج وہی ہم لوگ اس کو ایس او پیز میں لے کر واپس لے کر آئے ہیں. جہاں تک سختی کا معاملات ہیں, وہ اتنا سخت ہم نے قانون بنوا دیا ہے کہ اگر کسی نے بھی کسی وائلیشن کرتا ہے, اس کو 20 لاکھ روپے جرمانہ ہے, 3 سال سے 5 سال کی بامشقت قید ہے, اور اس کی ضمانت بھی نہیں ہے. اچھا جی ہاں, اس کی ضمانت بھی نہیں ہے. اور ہم اس کے اوپر بڑی سختی سے عمل درآمد کروانا ہے ہم نے, کیونکہ ہم ایسوسی ایشن نے ہی یہ کام کرنا ہے. گورنمنٹ نے تو نہیں کرنا, لیکن ایسوسی ایشن کا اس وقت پنجاب گورنمنٹ اور ایسوسی ایشن جو ہے بالکل ساتھ کھڑی ہے. تو ہم کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ گورنمنٹ کا جو ہے نا کندھا نہیں چلے. بالکل ایسے. تو شیخ صاحب, یہ جو 3 دن ہیں, پھر بسنت کو ان 3 دنوں تک ہی محدود رکھا جائے گا جس طرح سے اعلان کیا جا رہا ہے, یا پھر اس کے آگے پیچھے بھی کوئی بسنت جو ہے چیزیں ہوتی ہیں وہ تھوڑی سی پیچھے ہوتی ہیں, ان کو ہم لوگ ابھی ایکسپوز نہیں کر سکتے, لیکن ابھی 3 دن کے ہی آپ خوشی اس کی منا لیں. ہو سکتا ہے کہ عید کے بعد پھر ہم لوگ کوئی ایسا کام کریں کہ پھر اللہ پاک, لیکن وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ شہری ریاکٹ کیسے کرتے ہیں اور کس طرح سے ایس او پیز کو فالو کرتے ہوئے وہ بسنت سیلیبریٹ کرتے ہیں. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے سختی تو بتا دی کہ بہت کر دی گئی ہے, کیو آر کوڈ کے ذریعے کچھ مانیٹرنگ وغیرہ ہونی ہے, یہ بتائیں کہ یہ کیا ہے, کیا ہمیں ہر شہر میں وینڈرز جو ہیں وہ بتائے جائیں گے اور وہاں سے پرچیزنگ ہوگی؟ دیکھیں, سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم نے ایک ایپ تیار کر رہے ہیں, وہ بھی انشاءاللہ 1-2 روز میں جو ایپ جو ہے وہ انشاءاللہ آ جائے گی, منظر عام پہ آ جائے گی. اسی ایپ کے ذریعے پورے پنجاب میں وہ ایپ جو ہے وہ دی جائے گی. اس میں ہر بندہ جو مینوفیکچرنگ کرنے والا ہے, جو سیلر ہے, جو ڈور میکر ہے, کوئی دھاگا بنانے والا ہے, وہ اسی ایپ کے ذریعے وہ رجسٹریشن اپنی کروائے گا.
اس کے اندر سے اس کو بار کوڈ دیا جائے گا, وہ بار کوڈ جو ہے نا وہ اپنی پروڈکٹ کے اوپر وہ بار کوڈ سٹیمپ کرے گا. بالکل ٹھیک ہے. اچھا, 2 حصے ہیں میرے سوال کے. پہلا حصہ حکومت کی جانب سے, یہ تجربہ اگر کامیاب نہیں ہوتا تو اس صورت میں کیا ہوگا, اور اگر دوسرا حصہ کہ یہ ایک جنریشنل گیپ ہے جو ہم دیکھ سکتے ہیں, کیونکہ 2000 سے پہلے ہم نے دیکھا کہ بسنت باقاعدگی سے منائی جاتی تھی اور بڑے پرجوش طریقے سے منائی جاتی تھی. ہم نے خود بھی منائی ہے اور ہمیں پتہ ہے کہ اس کی ایک کیسی تاثیر ہوا کرتی تھی, کس طرح سے لطف آیا کرتا تھا. لیکن اب جو جنریشنل گیپ ہے, یہ جو جین زی ہے, یہ جو جین الفا ہے, جو ملینیل سے دور کہیں دکھائی دیتے ہیں, انہوں نے تو زندگی میں کبھی بسنت دیکھی نہیں, تو یہ کس طرح سے منائیں؟ اس وقت تو جو آپ کی نیو جنریشن آئی مین 2000 کے بعد کی جو جنریشن ہے وہ بڑی ایکسائٹنگ میں ہے کہ ہمیں یہ کیسا ماحول ملے گا. دیکھیں, ہم نے اپنے بچوں کو تھوڑا سا بتایا ہے, بینگ اے فادر, میرے ماشاءاللہ 2 بچے ہیں, تو میں نے ان کو بھی بتایا کہ کیسے بسنت ہم ایونٹ کرتے تھے اور کیسے مہمان ہمارے گھر بھی آتے تھے, ابو پر بار بھی. لیکن یہ چیز ہے کہ وہ لوگ صرف ابھی دیکھ کر انجوائے کر سکیں گے. 18 سال سے کم عمر جو بچے ہیں وہ فلائنگ نہیں کر سکتے, یہ بھی پابندی ہے. کوشش کر رہے ہیں. ویسے یہ ایک بہتر چیز ہے میرے خیال سے. تو اب دیکھیں ہے تو بہت بہتر ہے, کیونکہ دیکھیں گورنمنٹ جو ہے وہ ان چیزوں کے اوپر جب انیشیٹو لیتی ہے تو اس کو پتہ ہوتا ہے کہ اس کے کیا سیفٹی کے لیے کیا میجرمنٹ. ہم بھی سوچتے ہیں کہ جو بچے سڑکوں کے اوپر جو لوٹتے ہیں وہ گاڑیوں کے نیچے وہ ان کا ایکسیڈنٹ ہوتا ہے, کوئی پرابلم ہوتی ہے, یہ بھی انہوں نے سوچ کے ہی کیا ہے. لیکن ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو ہم جو ہے نا بیک اپ پہ لے کے جائیں, کیونکہ اب 18 سال کے بچے یا 20 سال کے بچے یا 22 سال کے بچے, اب ان کا دور ہے. ہم نے کون سی پتنگ بازی کرنی ہے, ہم نے تو ابھی انجوائے کرنا ہے نا, ہم نے دیکھنا صرف, ہم نے تو مہمان نوازی کرنی ہے. جو باہر سے لوگ آ رہے ہیں ہم نے ان کو لک آفٹر کرنا ہے. ایسوسیشن کا کام یہی ہے. چلے کوئکلی کوئی میسج دیں گے شہریوں کو. میں سب سے جو ہے نا جی ایک میسج جو ہے نا جی بہت ضروری ہے کہ آپ اپنی زندگی کو سیو کریں. موٹر بائک کے اوپر اپنا سیفٹی راڈ جو ہے وہ ضرور لگوائیں, اور اپنی بھی زندگی سیو کریں, اپنی قوم کی بھی زندگی سیو کریں, اپنے گھر والوں کی بھی زندگی سیو کریں. بالکل ایسا ہی ہے. بہت بہت شکریہ شکیل صاحب ہم جوائن کرنے کے لیے. آل دا بیسٹ حکومت کو اور ایسوسیشن کو کہ وہ ایک کامیاب انعقاد کریں فیسٹیول کا, کیونکہ یہ ایک تاریخی فیسٹیول ہے جسے ہم نے بہت مس کیا ہے پچھلے 25 سالوں میں. پھر کی بات حاضر. ویلکم بیک. ٹاپ آف دی آر سیگمنٹ شامل کریں گے مائنڈ میٹرز, جس میں وقار احمد ملک آج بات کر رہے ہیں معروف اسکالر ڈاکٹر فقیر محمد اور ان کی بیگم رشیدہ نور جہاں ہنزائی سے. کیا گفتگو ہو رہی ہے آپ کو دکھاتے ہیں. السلام علیکم ناظرین, میں وقار احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں مائنڈ میٹرز. میرے ساتھ ڈاکٹر فقیر محمد ہنزائی بیٹھے ہیں. بہت بڑی سعادت ہوتی ہے کسی بہت بڑی ہستی کے پاس بیٹھنا, ایک ایسی ہستی کے پاس بیٹھنا جس کے پاس آپ جتنا وقت گزاریں گے اتنا آپ کے علم میں اضافہ ہوگا, اتنا آپ کا ایکسپوجر بڑھے گا. ڈاکٹر صاحب جو ہے وہ ایک مکمل ایک تاریخ ہے. اسلامک اسٹڈیز میں ان کا جو ڈاکٹریٹ ہے وہ اپنی جگہ پہ ہے. میکل یونیورسٹی سے انہوں نے ڈاکٹریٹ کی. اس کے علاوہ ایک جو اکیڈیمیا کا ان کا کام ہے وہ تو خیر بہت ہی کمال ہے. تاریخ پہ ایک بہت ہی خوبصورت نظر رکھتے ہیں اسلامک اسٹڈیز کے حوالے سے. ان کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہیں رشیدہ صاحبہ, جن کا تعلق رشیدہ نور محمد ہنزائی, جن کا تعلق جو ہے وہ تنزانیہ سے ہے, اور اس کے بعد کینیا میں پرورش پائی, برٹن میں بھی رہیں, پھر میکل یونیورسٹی میں ان کی ملاقات بھی ہوئی. وہ ایک مطلب ایک مکمل, یعنی آپ دیکھیے نا کہ کیا خوبصورت پیکیج ہے اور کتنا تنوع ہے, کتنی ویریشن ہے. اور یہ جو ویریشن آف ایکسپیرینسز یا ویریشن ہے یہ کتنی بڑی انٹیلیجنس کو اس نے جنم دیا ہوگا. ڈاکٹر فقیر محمد ہنزائی صاحب جو ہیں ان کے حوالے سے تو میں یہ بالکل جاننا چاہوں گا. ان کے اکیڈیمکس اور ان پہ بات کرتے رہیں گے, لیکن پہلا جو میرا سوال ہوگا وہ یہ ہوگا کہ 70-80 سال پہلے جب انہوں نے ہنزا چھوڑا تو اس وقت ہنزا کیا تھا. تو اس کے بعد ہم ڈیفینیٹلی سے اکیڈیمیا اور اس حوالے سے, تاریخ کے حوالے سے, اخلاقیات کے حوالے سے وہ بھی سوالات کریں گے آنے والے سیگمنٹس میں. لیکن اس سیگمنٹ میں ہم صرف ہنزا کو جانیں گے. ڈاکٹر صاحب ایک تو بہت شکریہ, میرے لیے اتنی بڑی عزت افزائی ہے کہ آپ نے وقت دیا ہے. میڈم آپ کا بہت شکریہ. جناب سر صاحب, عزت افزائی اس فقیر کی ہے جو دنیا میں کوئی پوچھتا نہیں ہے. آپ زحمت فرما کر یہاں تشریف لائیے ہیں. ہم آپ ہمبلنس کے نا کسی بہت ہی آگے لیول پہ چلے گئے. وجہ یہ ہے کہ پوری دنیا میں آپ مقبول بھی ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ کی پیدائش کا سن کیا ہے؟ تو اس بندہ خاکسار کے پیدائش کا سن 1936 ہے. 1936. اور ہم کہیں گے ہنزا میں کس جگہ سے؟ ہنزا میں فی الحال اس کو ناصر آباد کہتے ہیں, لیکن میرے زمانے میں اس گاؤں کا نام ہنی تھا. ہنی.
तो हिनी नाम इसलिए पड़ा था कि इसके सामने रखा पोशी है, और उसके फ़ोटो तो बहुत साइड से लिए जाते हैं, लेकिन एग्जैक्टली हमारे गांव के सामने ही है वो, उसका पूरा मंजर उसके अंदर। तो उस पहाड़ की वजह से इस गांव में बहुत बर्फबारी होती थी, उस बर्फबारी की वजह से इसका नाम हिनी था। हिनी का मतलब यानी वो जगह जहाँ बहुत बर्फबारी होती है। तो उसमें तस्वीर कर दीजिए कि जो बाद में कुछ किताबों में हमने ये हिंदी भी लफ्ज पढ़ा है, वो बिगड़ा हुआ है, वो बिगड़ा हुआ है। असल तो शुरू में मैंने अभी आज किया कौन सा गेम कुर्बान, वो गिलगित ग्रेट गेम है क्या, उसके अंदर हिनी ही सही तलफ़ुज़ के साथ नाम लिखा है, लेकिन बाद में न मालूम ब्रिटिश के बाद जो है जिसको नाम के साथ कोई निस्बत नहीं, ना एरिया के साथ कोई निस्बत है, तो होते होते फिर हम आखिर में तो हमने सैयदना हकीम नासिर खसरो के नाम पर हम इसका नाम नासिर आबाद फिलहाल रखा है। तो मेरी पैदाइश के ज़माने में बहुत अजीब गरीब हालात थे, तो उस ज़माने में लोग बड़े खुश थे, ख़ासकर हमारे गांव में बहुत ज़मीन थी तो उसको बसाया नहीं था, जो पानी था उससे बहुत ही सरसब्ज शादाब था वो एरिया, और अच्छी खासी गंदम वहाँ पैदा होती है। हमारे पास कोई मसला नहीं था कुछ अनाज की कमी या इसका वगैरह, लेकिन बाद में ज़मीन ज़्यादा बसा कर पानी को ज़्यादा तकसीम करके अभी पानी का बहुत मसला है वहाँ पर। आपके वक्त में ये जो दास जिसको हम कहते हैं उस वक्त दास ज़्यादा थे, मतलब कम बसी थी ज़मीन, कम ये पूरा दास था। अच्छा, सारा दास बहुत था, सिवाय बंजर कम एरिया जो था वो बसाया हुआ था, और आबादी इतनी ज़्यादा नहीं थी, लोग बहुत ही खुशहाल थे उस ज़माने में। लेकिन स्कूल नासिराबाद में कोई था? आपने इब्तदाई तालीम जो हासिल की तो वो कहाँ पे की? वहाँ स्कूल 1946 के बाद शुरू हुआ। अच्छा, 46 तक आप बाज़ाब्ता कोई तालीम नहीं? 10 साल तक मैंने घर में थोड़ी मैंने तालीम ले ली थी वालिद साहब से, लेकिन स्कूल कुछ नहीं था। तो वालिद साहब कहाँ पढ़े थे? वालिद साहब उनके बड़े भाई कश्मीर में थे। अच्छा। शुरू में थोड़े बहुत हुंजा से वो कश्मीर इस तरफ जाते थे, तो वहाँ जाकर मेरे ख्याल में उसने किसी पंडित से कुछ उर्दू सीखी थी या कुछ फारसी भी सीखी थी। तो मेरे वालिद साहब गांव में पहले शख्स थे जिसको लिखना आता था और ख़त पढ़ना आता था। अच्छा। तो किसी को ख़त लिखवाना हो बड़े धूमधाम के साथ उसको घर में दावत दी जाती थी, उनमें भी जाता था। तो इसलिए, लेकिन ऑफिशियली कोई स्कूल वगैरह का बंदोबस्त नहीं, 10 साल तक कुछ नहीं था। ठीक है। अलबत्त तारीख ये है कि हमारे इमाम ने 1922 में किसी बुजुर्ग को भेजा था, उसका नाम बशीर सब्जली थे। उस ज़माने में उन्होंने स्कूल से मकतब और मेरे ख्याल में काउंसलात भी उसने कायम कराए थे, लेकिन उस ज़माने में मीरों का कोई इंटरेस्ट नहीं था, बल्कि बड़े खाइफ थे कि कहीं ये पढ़ कर बाहर जाके किसी के साथ कॉरेस्पोंडेंट करेगा वगैरह वगैरह जो है। तो इसलिए उसने कोई तवज्जो नहीं दी, स्कूल जो है वो बंद हो गया। लेकिन बाद में ये डायमंड जुबली के बाद फिर मौलाना सुल्तान मोहम्मद शाह ने ज़ोर देकर उन्होंने बहुत सारे जगहों में जो हुंजा में वहाँ पर कहीं तो नज़दीक गांव थे तो दो मिलाकर एक जगह स्कूल थी, और जहाँ नज़दीक नहीं थे वहाँ पर जो है उसी जगह पर स्कूल थे। तो यहाँ भी स्कूल शुरू हो गए। उस वक्त मेरे वालिद साहब बम्बई में थे, लेकिन बाद में वो टीचर जो थे उनका नाम जनाब सनाउल्लाह बेग थे, बड़े काबिल इंसान थे अपने ज़माने के। तो इस तरह होते होते जब उसने डायमंड जुबली के स्कूल जो है 1 साल हमको आगे निकाला था, इतना काबिल था वो इंसान। करीबात से थे, ये हमारे मुहतरम भाई साहब हैं जो हम सब। तो होते होते 5 जब हो गई तो हमारे पास कोई स्कूल नहीं थी, हम तो सिर्फ रो रहे थे। उसके बाद शायद मेरे वालिद साहब ने कुछ
55 में या 56 में, नहीं 55 में मेरे ख्याल में करीमाबाद भेजा था। 1955 55 में 1955 में करीमाबाद में स्कूल कहाँ तक थे, कहाँ तक, यानी स्टैंडर्ड के वो तो 8 तक मेरे ख्याल जमाने, उस जमाने में 8 जमात तक था करीमाबाद। तो मैं वहाँ गया तो मेरी गाड़ी अच्छी चलती थी, इसलिए 6 को छोड़कर 7वीं जमात में मुझे उन्होंने दाखिला दिया। मैंने अपने गांव में 5 तक पढ़ा था। ये आपकी गाड़ी इसलिए भी अच्छी चलती थी क्योंकि आपके वालिद पढ़े लिखे, यानी मतलब उस, यानी आपकी इब्तिदाई जो घर की तालीम है वो कहीं ना कहीं मुआविन तो साबित हुई ना आगे जाके। बस वो वालिद साहब से जो कुछ मैंने सीखा था वही समझ लीजिए, और तो कुछ जरिया नहीं था। तो इसलिए उन्होंने 7वीं में मुझे दाखिला दे दिया। तो फिर उसके बाद मैंने गुजारिश की, इमाम की तशरीफ कराची आ रही थी, टीचर लोग कराची चले गए, स्कूल बंद हो गए, फिर वापस मैं नासिराबाद आ गया। फिर उसके बाद दोबारा मैं नहीं जा सका, फिर मैं कराची चला गया। अब आप कराची वाला तो खैर आपका सफ़र बहुत ही हैरत अंगेज़ है, उसको अगले किसी सेगमेंट में हम ज़रूर डिस्कस करेंगे। ये उस वक्त का हुंजा, यानी थोड़ा सा बताइएगा कल्चरली, मतलब लैंडस्केप तो आपने बताई कि बहुत ही लिमिटेड उस तरह ग्रीनरी थी, बट कल्चरली या बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो समझते हैं आपके अब वो ख़त्म हो गई हैं, बस वो उस वक्त ही थी। उस ज़माने में जो है हम तकरीबन हैवानों के साथ रहते थे। अब मैं उसका नक्शा खेलता हूँ। जो घर होता था 1 मंजिला होता या 2 मंजिला, 2 ही होते थे, ज़मीन पर एक और उसके ऊपर एक। नवरोज़ तक, शायद नवंबर दिसंबर से नवरोज़ तक हम नीचे उसमें रहते थे, उसके ऊपर हम उस पर चढ़ जाते थे। नीचे ज़मीन में क्या होता था, सबसे पहले गाय के लिए जगह होती थी, ठीक है, उसके अंदर या बिछने के लिए, क्योंकि ठंडी होती थी, उस बेचारे की हिफाजत के लिए अंदर छोटा होता था। और अंदर हमारे अपने साथ बकरियों को, बच्चों के लिए क्या थी उसका नाम, मगुटी कहते, क्या कहते, उसमें भेड़ों के और बकरियों के बच्चे अंदर रखते थे, यानी गर्मी की खातिर। तो ये सूरत हाल थी। फेस्टिवल्स थे कोई, फेस्टिवल्स उस वक्त फेस्टिवल्स थे कोई? फेस्टिवल्स जो है 2 इम्पोर्टेंट फेस्टिवल्स थे। एक तो शायद ये दिसंबर के महीने में 21 दिसंबर क्या होता, नोस, तो उसमें जो है बहुत, जितने किसी को भेड़ बकरियां गाय काटनी हो, कहते हैं कि उस जमाने में जब ज़बह करते थे उसका गोश्त बहुत देर तक रहता था, सड़ता नहीं था। इसकी मखसूस एक तारीख थी उस जमाने में, उसमें काटने की वजह से बहुत अरसे तक, यहाँ तक कि समर में भी वो गोश्त बाकी रहता था। मेरा आखिरी सवाल है, म्यूजिक था उस टाइम? हाँ, उस जमाने में शाम को जो है तो सब मिलकर जो है नाचने की जो जगह थी उसको क्या कहते थे, बारात। हाँ, बारात में सब जमा होते थे और ढोल बजा कर मेरे ख्याल में 2-3 घंटे तक जो है वो नाचते थे, नाच करते थे जो है। फिर उसकी वजह से उनको अच्छी खासी गर्मी होती थी। मैं एक बताऊं, शुरू में मैं भी खड़ा हुआ नाचने के लिए, घर वापस आया तो इतनी बुरी क्रिटिसिज्म हो गई कि उसके बाद दोबारा खड़े होने की हिम्मत ही नहीं हुई। नहीं तो रक्स पे तो हुंजा में क्रिटिसिज्म नहीं हुआ करता था, तो आपका कोई वैसी वो हरकतें होती है ना कुर्बान, जिस तरह सलमान जब रक्स करते हैं, इनको देखकर तो हमको हैरत होती है। हाँ, यानी आप वो सिंक्रोनाइज नहीं थे या? हाँ, अच्छा, वो मेरी कोई गलत हुई होगी, कोई खास इंटरेस्ट नहीं था ना, वो खड़ा हुआ मैं भी, और ये शामत आई उसकी। वाह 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 वाह। आप कब आई थी हुंजा में? आपकी शादी तो मैगल हुई पायरी, आप फर्स्ट टाइम हुंजा कब आई थी? 1986। सो 86 का हुंजा भी तो डेफिनेटली बहुत ही कमाल और बहुत ही खूबसूरत यादें। मैं आपसे भी 86 के हुंजा और उसके बाद जो जिस तरह हुंजा बदला है उस हवाले से मैं चाहूँगा कि आपसे भी गुफ्तगू करूँ। नाज़रीन, अगले सेगमेंट में यानी अगले हफ्ते फिर मुलाकात होगी और फिर हम इसी तरह की जो नए मौजू हैं, एक तो डॉक्टर साहब के साथ और एक जो रशीदा साहबा हैं, उनके बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के ना सिर्फ तजर्बा भी है बल्कि एक पूरा एक थीसिस भी है हुंजा के हवाले से, तो उसके हवाले से यकीनन हम जानेंगे।
देखते रहिए माइंड मैटर्स। वेलकम बैक टू एक्सप्रेस। अब कुछ बात कर लेते हैं वेट लिफ्टिंग की। दुनिया की दीगर खेलों की तरह वेट लिफ्टिंग में भी पाकिस्तान की आलमी कामयाबियों का सिलसिला जारी है। जी हां, श्रीलंका में होने वाली वर्ल्ड पावर लिफ्टिंग चैंपियनशिप में पाकिस्तान के हसनैन रजा ने शानदार कारकर्दगी पेश की और मास्टर 2 कैटेगरी में गोल्ड मेडल हासिल किया। वर्ल्ड पावर लिफ्टिंग चैंपियनशिप 27 से 30 नवंबर तक श्रीलंका के शहर कोलंबो में हुई। वर्ल्ड इवेंट में पाकिस्तानी पावर लिफ्टर ने 94 किलोग्राम वेट कैटेगरी में जबरदस्त परफॉर्मेंस देकर सबको पीछे छोड़ दिया। हसनैन रजा ने 250 किलोग्राम डेड लिफ्ट समेत 570 किलोग्राम वजन उठाकर सोने का तमगा अपने नाम किया। मजीद इस हवाले से उन्हीं से बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है हसनैन। अस्सलाम वालेकुम हसनैन, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं? अस्सलाम वालेकुम जी, थैंक यू फॉर हैविंग मी ऑन द शो। हसनैन, सबसे पहले कॉन्ग्रेचुलेशंस, गोल्ड मेडल आप लेकर आए हैं, थैंक यू वेरी मच। गोल्ड मेडल्स की तादाद बढ़ती चली जा रही है पाकिस्तान में। ये बताइएगा कि आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा? बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा, बेस्ट एक्सपीरियंस रहा। वो इस लिहाज से कि मैंने भी 1 महीना पहले भी नेशनल चैम्पियनशिप खेली, तो उसमें भी गोल्ड लिया। तो वहाँ अनाउंस हुआ कि जी हसनैन रजा ने इस कैटेगरी में फर्स्ट पोजीशन लिया और गोल्ड मेडल लिया। जब वहाँ पे अनाउंस हुआ ना कि हसनैन रजा फ्रॉम पाकिस्तान, मुल्क का नाम आया, और फिर वहाँ के जो ऑर्गेनाइज़र थे रॉबर्ट, तो उन्होंने मुझे जाती था बोला वेल डन पाकिस्तान। तो वो बड़ा एक प्राउड मूवमेंट थी मेरे लिए, बड़ी खुशी की बात थी। वो एहसास अल्फाज में बयान नहीं हो सकते। वो अल्फाजों में नहीं, वो एक बड़ा खूबसूरत एहसास होता है कि यार आपने कुछ ऐसा किया है कि आपकी वजह से आपके मुल्क का नाम रोशन हुआ। खास तौर पर जब आप अपना पाकिस्तानी परचम वहाँ पर उठाते हैं, सबसे तो प्राउड मूवमेंट वही हमारे लिए भी वही होता है जब आप लोग वहाँ जाकर परफॉर्म करते हैं, फिर गोल्ड लेकर घर आते हैं। अच्छा, ओवरऑल एक्सपीरियंस कैसा था? कितना चैलेंजिंग हो जाता है? कुछ इन्वायरमेंट डिफरेंट हो जाता है क्या? उससे भी कुछ फर्क पड़ता है? या फिर जब आप ट्रैवल करके जाते हैं तो फिर वेट ऊपर नीचे होना, उसमें कोई मुश्किलात होती है? आपको अपनी डाइट का बड़ा ख्याल करना पड़ता है। प्लस जब आप इंटरनेशनल कंपटीशन में जाते हैं ना, तो वहाँ पे बड़े रूल्स बड़े स्ट्रिक्ट होते हैं कि आपने अपनी, अगर आपके पास 3 अटेम्प्ट्स हैं तो आपने एक अटेम्प्ट अपनी लेनी है, आपने पहले उसको लिख के देना है प्रॉपर कि जी मेरी ये अटेम्प्ट है। जैसे ही वो 1 मिनट के अंदर आपकी कॉल होगी, 1 मिनट में अगर आप नहीं करते, अटेम्प्ट लेते, तो वो आपकी ज़ाया जाती है अटेम्प्ट। फिर एक अटेम्प्ट के बाद आपको जब फर्स्ट अटेम्प्ट के बाद सेकंड अटेम्प्ट आप लेते हैं, तो वो भी आप अपनी लिफ्ट के फ़ौरन बाद आपको लिख के देना होता है कि जी मेरी सेकंड अटेम्प्ट ये है। फिर आप वार्म अप में जाते हैं, उस हिसाब से अपने आप को वार्म अप रखते हैं। अच्छा, ये जो मास्टर 2 कैटेगरी है, इसके हवाले से ज़रा बताएं। मास्टर 2 कैटेगरी है कि आपकी 30 के बाद आपकी ना 40 के बाद 41 से ऑनवर्ड मास्टर 1 मास्टर 2 की कैटेगरीज स्टार्ट हो जाती हैं। फिर उसमें 40, 50, 60, मास्टर 3 तक हर बंदा पार्टिसिपेट करता है कि जो यानी करना चाहे, जो फिट है। तो ये कैटेगरीज आ जाती हैं 40 के बाद। 40 के बाद मास्टर 1, मास्टर 2, मास्टर 3। चलिए, आप पार्टिसिपेट कर रहे हैं, मुल्क का नाम रोशन कर रहे हैं। जरा दूसरी तरफ पर आते हैं, जो जितने भी एथलीट हैं, जितने भी प्लेयर्स हैं, एक्सप्रेस उनको प्लेटफॉर्म देता है अपना कि इधर आकर बात करें। स्पॉन्सरशिप के मसाइल सबके लिए होते हैं, आपको भी फेस करने पड़े? बिल्कुल होता है। स्पॉन्सरशिप का आपको खुद से अरेंज करना पड़ता है। और बल्कि मैं आपके चैनल के थ्रू ये बात कहूँगा कि जैसे हमारी सीएम साहिबा इस वक्त हर स्पोर्ट की सरपरस्ती कर रही हैं, तो मैं उम्मीद करता हूँ कि वो हमारी इस पावर लिफ्टिंग को भी, इसकी भी सरपरस्ती करेंगी, तो फिर मज़ीद टैलेंट आगे आएगा। मज़ीद आपके इतने प्लेयर हैं यहाँ पे, जब आप मुझे ही देख लें कि मैं गोल्ड मेडल ला सकता हूँ, तो अभी कितने प्लेयर्स ऐसे हैं कि जो आपके सिर्फ स्पॉन्सरशिप की वजह से रह जाते हैं, वो जा नहीं पाते। तो अगर ये मसला हल हो जाए, इसकी सरपरस्ती मैडम करें, तो मेरा नहीं ख्याल कि हम मजीद और मेडल नहीं ला सकते। बिल्कुल लेके आएंगे बिल्कुल, और सुनवाई ज़रूर होनी चाहिए क्योंकि आप 5 मरतबा कौमी जो है जी नेशनल चैंपियन रहा हूँ जी। पीछे भी कॉमनवेल्थ जीत के आए हूँ पिछले साल। आपकी आवाज़ तो ज़रूर पहुँचनी चाहिए। हसन, इसके अलावा बताइएगा कि कितनी एफर्ट करनी पड़ती है एक प्लेयर को पाकिस्तान में रहते हुए, किन चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है मुआशरती तौर पर भी? मुआशी लिहाज से तो हमने डिस्कस कर ही लिया, लेकिन मुआशरती तौर पर किन चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है? वो आप सबसे पहली बात यह कि जब आपने ट्रेनिंग करनी है तो सबसे पहले आपको सुकून चाहिए होता है कि ये नहीं है कि आपको टेंशन है कि मैंने ये भी सुबह काम करना है, मैंने इधर भी जाना है, मेरे पे ये जिम्मेदारी भी है, सारी चीज़ें। तो पहले तो आपको सुकून चाहिए होता है, फिर आपकी ट्रेनिंग पैटर्न और फिर आपका इक्विपमेंट, क्योंकि आप जब इंटरनेशनल कंपटीशन पे जाते हैं तो उनके पास सब अप्रूव्ड इक्विपमेंट होता है। वो आप लोकल, इवन कि आपकी जो सॉक्स भी हैं ना, अगर वो भी आपकी कंप्रेशन सॉक्स या दूसरी लिफ्टिंग की, पावर लिफ्टिंग की जो डेड लिफ्ट में स्कॉट्स यूज़ होती हैं, वो नहीं है, तो वो आपको उसी वक्त ही आपको कैंसिल कर देंगे कि आप नहीं प्ले कर सकते इसके अंदर जी। आपकी बेल्ट, आपका सिंगलेट, इवन कि आपके शूज़,
ہر چیز اپرووڈ ہوتی ہے. تو وہ اپرووڈ اکوپمنٹ کا بہت فرق ہوتا ہے. اللہ کا شکر ہے کہ میرے پاس موجود ہے, یہاں پہ میں کرتا ہوں. پلس جو ویٹ جس پہ آپ ٹریننگ کر رہے ہوتے ہیں, کچھ لوگ ہیں کہ وہ یہاں پہ لوکل ویٹ کے ساتھ اس میں کوئی اوپر 1-1.5 کلو کا فرق آ ہی جاتا ہے. تو آپ کو ایکوریسی ویٹ کے اندر ہو, ایگزیکٹ ویٹ آپ کو پتا ہو کہ جو جس ویٹ میں ٹریننگ کر رہا ہوں, کیونکہ باہر وہی پلیٹ فارم. کیا آپ نے اپنے ٹریننگ کے لیے اپنا ایکوپمنٹ خود سے رکھا ہوا ہے یا کوئی جم ایسا ہے جو یہ پرووائڈ کرتا ہے آپ کو؟ آپ ٹریننگ مجھے یہ بتائیں کہ خود بھی کرتے ہیں اور کیا دوسروں کو بھی ٹرین کرتے ہیں؟ جی میں دوسروں کو بھی, میں ایز اے کوچ بھی کام کر رہا ہوں اور خود بھی ٹریننگ کر رہا ہوں پچھلے 18 سالوں سے. میرا یہ شعبہ ہے اور اللہ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ دونوں سائڈوں پہ عزت دے رہا ہے, ایز اے کوچ بھی اور ایز اے پلیئر بھی. زبردست زبردست. اچھا یہ بتائیں کہ جو ڈائٹ ہے جس کا بھی آپ نے ذکر کیا, بڑا فرق پڑتا ہے, کتنا رول پلے کرتی ہے اور کتنا آپ کو کوشش رہنا پڑتا ہے, اور ڈائٹ ایکسپینسو کتنی ہوتی ہے؟ ڈائٹ اس کے لیے میں آپ کو اپنی بات بتاتا ہوں تو ٹریننگ تو میری کوئی 2 سے 3 سال سے ریگولر چل رہی ہے. اس کی جو ورلڈ کی ہم نے تیاری جو کی تھی کہ یار اب ہم نے اپنے ڈیجٹ کمپائل کیا کہ ہمیں کیا ٹوٹل کرنا چاہیے کہ جب ہم اس میں کوالیفائی کر سکیں, اس میں جا سکیں, تو وہ کوئی 7 سے 8 مہینے مجھے ہو گئے کہ اس کی تیاری کرتے ہوئے. اور اس تیاری کے اندر میرا آلریڈی کوئی 3 kg ویٹ زیادہ تھا اپنی کلاس سے. تو اس کو جب آپ نے اپنے باڈی ویٹ کو کم کرنا ہوتا ہے اور اپنی اسٹرینتھ انکریز کرنی ہوتی ہے, تو یہ بڑا ایک مشکل پروسیس ہے کہ آپ اپنا ویٹ نیچے کر رہے ہیں اور اس کے بعد اسٹرینتھ انکریز کر رہے ہیں. تو پھر ڈائٹ کے لیے آپ کو ڈائٹ ایکسپینسو, تو آپ جب آپ کی کیلکولیشن پہ آپ آتے ہیں کہ میں نے اتنی پروٹین, اتنے کاربس, یہ چیزیں لے کے اپنا ویٹ مینٹین رکھنا ہے اور اپنی اسٹرینتھ انکریز کرنی ہے, تو یہ ہے تو صحیح, مشکل تو ہے تھوڑا سا اس میں. لیکن یہ ہے کہ اگر آپ یہ کر لیتے ہو تو پھر اس کے بعد آپ کی محنت کا رزلٹ اللہ تعالیٰ بھی دیتا ہے اور پھر ساری قوم, ساری دنیا پھر دیکھتی ہے. یہ جو ڈیڈ لفٹس کرتے ہیں آپ, تو ڈیڈ لفٹس کا اثر آپ کی آواز پر بھی ہوتا ہے کیونکہ you have a deep voice؟ نہیں, وہ شروع سے ہی آواز میری ایسی ہے, اس کا ڈیڈ لفٹ سے آواز بہتر ہو جائے. نہیں. اچھا آگے کا بتائیں, کیا فیوچر پلانز ہیں, کون سی ایسی چیمپئن شپ ہے جس کے لیے آپ ابھی آگے کامن ویلتھ آ رہی ہیں اور ایشین چیمپئن شپس آ رہی ہیں نیکسٹ ایئر, تو انشاءاللہ تعالیٰ اس میں ضرور پارٹیسپیٹ کروں گا اور اسی طرح گولڈ لے کے پورے ملک کا اور اپنا نام انشاءاللہ تعالیٰ روشن. پیغام دینا چاہیے نوجوانوں کو جو آپ کو فالو کریں؟ نوجوانوں کو یہ ہے کہ ہر بندہ اپنے لیے کچھ نہ کچھ کرتا ہے کہ میں نے لائف میں یہ اچیومنٹ کرنی ہے, چیزیں کرنی ہیں, لیکن ان چیزوں کے اندر کچھ ایسی بیسٹ چیز کر کے دکھائیں جس سے آپ کا اپنا تو نام ہو ہی ہو, آپ کے ملک کا نام بھی روشن ہو. خوبصورت بات کی, بہت شکریہ. حسنین رضا ہمارے چیمپئن ہمارے ساتھ موجود تھے, ان سے ہم جان رہے تھے ان کا یہ جو سفر ہے ویٹ لفٹنگ میں کب سے کس طرح شروع ہوا اور کس طرح سے وہ پرفارم کر رہے ہیں ابھی تک. ہم چاہیں گے, امید یہی کریں گے, دعا کریں گے کہ آگے بھی ایسے ہی پاکستان کا نام وہ روشن کرتے رہیں. ابھی ہم جائیں گے بریک پر, آپ کہیں مت جائیے گا. پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. آج جس ہستی پاک کا ذکر ہم پروگرام میں کریں گے وہ ہستی پاک جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں کا نور, ان کے دل کی ٹھنڈک ہے, جو شیر خدا کی زوجہ ہیں, راحت جانے سلطان ہر دو سرا, نور چشم حبیب خدا, جگر پارائے مصطفیٰ, کوہ صبر و رضا, جانے شرم و حیا, ام حسنین و زوجہ علی المرتضیٰ, صادقہ طیبہ طاہرہ ساجدہ, سید النساء العالمین, جگر گوشہ, جو سرداران جنت کی والدہ اور خاتون جنت ہیں, سیدہ کائنات سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کا یوم ولادت آج منایا جا رہا ہے. سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کے بارے میں سیدہ عائشہ صدیقہ فرماتی تھی کہ آپ شبیہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھیں, چال میں, اعمال میں, گفتار میں, کردار میں. یہ ہستی حضور نبی کریم رؤوف و رحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے اہل میں سب سے زیادہ پیاری تھی. انہی پر ہم بات کریں گے. پروفیسر فہد علی کاظمی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت بہت شکریہ پروفیسر صاحب ہمیں جوائن کرنے کے لیے. کیسے آپ؟ الحمدللہ, آپ خیریت سے ہیں؟ خاتون جنت کا ذکر ہو رہا ہے, فضائل قرآن کریم کی روشنی میں ذرا بیان کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو آپ کو آپ کے پلیٹ فارم سے جڑے بلکہ کل امت اسلام کو بی بی سیدہ سلام اللہ علیہ کی آمد بہت بہت مبارک ہو. اور بہت ہی شاندار انٹرو بھی ہنا صاحبہ نے پریزنٹ کی. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بی بی سیدہ کائنات سلام اللہ علیہ پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نگاہ میں وہ مرکز تھیں, وہ منبع تھیں. اور جیسے آپ نے قرآن کے حوالے سے بات کی تو قرآن میں آپ آیہ مودت کو دیکھیں. ہر مسلمان پر فرض کیا گیا ہے کہ ہم نے پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جو قرباں ہیں ان سے مودت کرنی ہے. اور مودت جو ہے وہ محبت کی سپرلیٹیو ڈگری ہے. یعنی علماء نے اس کے پر بحث کی, مودت ایسی محبت ہوتی ہے کہ جس کے بغیر آپ کی موت ہو جائے, یعنی کہ ایسا تعلق.
مچھلی کو پانی سے مودت ہے، پانی کے بغیر مچھلی مر جائے گی. مجھے اپنے درجے پر آکسیجن سے مودت ہے، مجھے آکسیجن نہیں ملے گی میری موت ہو جائے گی. رب العزت قرآن میں تقاضا کر رہے ہیں، پروفٹ کو حکم دے رہے ہیں کہ مسلمانوں سے اور خاص طور پہ صحابہ کرام کو ایڈریس ہے کہ ان کو کہہ دیں کہ میں کوئی کمپنسیشن آف پروفٹ ہوڈ، میں اللہ کا نبی ہوں نا، تو میں نے آپ کو نبوت کے ذریعے مشرف کیا، نور عطا کیا. میں کوئی کمپنسیشن نہیں مانگتا آپ سے، کوئی اجر نہیں مانگتا آپ سے، مگر میرے قربا سے مودت. اور حدیثوں میں آتا ہے کہ پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قربا کو ڈیفائن بھی کیا، اور قربا کی جو پہلی ہستی ہیں وہ بی بی سیدہ کونین بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا ام ابیہا، یہ بھی آپ کا ٹائٹل ہے. تو آپ آیا مودت کو دیکھیں، آپ آیا تطہیر کو دیکھیں کہ جب اللہ رب العزت نے پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر یہ آیت نازل کی کہ اللہ تو یہی چاہتا ہے نبی کے اہل بیت آپ کو ایسا کلینز کر دے جیسا کلینز رکھنے کا شرف ہے اور حق ہے. تو وہ جو اہل البیت ہیں وہ کون ہیں؟ بی بی ام سلمہ نے بتایا، جامع ترمذی کی حدیث ہے، فرماتی ہیں کہ یہ آیت کا ٹکڑا جو ہے یہ میرے حجرے میں نازل ہوا تھا. پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے طلب کیا حسنین کریمین کو، علی المرتضیٰ کو اور بی بی سیدہ کائنات کو، ان کو اپنی چادر میں لیا اور ارشاد فرمائے الہ العالمین یہ ہے میرے اہل البیت. اور پھر آیا تطہیر کی آپ تلاوت کیا کرتے تھے. آپ آیا مباہلہ کو دیکھیں، ایک ریلیجس لیول کے اوپر کرسچینٹی اور اسلام میں جو بنیادی فرق ہے وہ توحید کا ہے نا. ہم وننس آف آل مائٹی اللہ کی بات کر رہے ہیں، اور ٹرینٹی کا کانسیپٹ ہے، وہ کرسچینٹی وہ کرسچن بلیف ہے. اب جب پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کرسچن سکولرز کے ساتھ ڈائیلاگ ہے، ڈیبیٹ ہے آن دی ایشو آف توحید، اور وہ ڈائیلاگ انکنکلوسیو ہو گیا، تو اللہ رب العزت نے کہا اب ڈائیلاگ نہیں ہوگا. سورہ آل عمران اللہ رب العزت نے کہا کہ یہ مباہلہ ہوگا. مباہلہ کیا ہے؟ اسپرچول ڈائیلاگ، جس میں دونوں قومیں اپنے اپنے خدا کو بلاتی ہیں، اور جو سچا ہوتا ہے اس کے حق میں کوئی نشانی کا نزول ہو جاتا ہے، اور جو جھوٹا ہوتا ہے اس پر عذاب نازل ہو جاتا ہے. تو رب العزت نے سورہ آل عمران کے اندر کیا ارشاد فرمایا ہے؟ نبی ان سے کہہ دیجئے یہ اپنے بیٹے لے آئیں، ہم اپنے بیٹے لے آتے ہیں. یہ اپنی خواتین لے آئیں، ہم اپنی خواتین لے آتے ہیں. یہ اپنے نفوس لے آئیں، جانیں لے آئیں، ہم اپنی جانیں لے آتے ہیں. اب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بظاہر تو بیٹے وصال کر گئے ہیں، تو کون بنے گا بیٹا؟ یہ 9 ہجری ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، علامہ جلال الدین سیوطی نے ریکارڈ کیا، جناب امام ترمذی نے ریکارڈ کیا، لا تعداد اس کے ترک ہیں کہ آپ نے حسنین کریمین کو بلایا، تم اپنے بیٹے لے آؤ، ہم اپنے بیٹے لے آتے ہیں. تم اپنی خواتین لے آؤ. اس وقت بلیسڈ خواتین کی ایک کہکشاں ہے، صحابیات کی کہکشاں ہے. فتح مکہ ہو چکا ہے، اسلام کو غلبہ حاصل ہے. پروفٹ could pick any woman, but prophet picks one woman. قرآن کہہ رہے تم اپنی خواتین لے آؤ. نبی علیہ الصلوۃ والسلام سردار کائنات بی بی سیدہ کونین کو لے کے جا رہے ہیں. سبحان اللہ. وہ ساری خواتین کا مغز ہے، وہ جسٹ ہیں، وہ ایسنس ہے. اور پھر تم اپنے نفوس لے آؤ، تو علی المرتضیٰ کو لے کے جا رہے ہیں، تم اپنی جانیں لے آؤ. تو یہ وہ پرسنالٹیز ہیں علی بھائی اینڈ ہنا جو کسی سیکٹ کی نہیں ہے، کسی فرقے کی نہیں ہے. یہ ہمارا یونیورسل ہیریٹیج. اور بی بی سیدہ وہ کون ہوگا بدقسمت شخص جو بی بی سیدہ کے ذکر پر خوش نہ ہو؟ دیکھیں نا، یہ بدقسمتی ہوگی. بالکل بالکل بالکل. اور میں برکت کے لیے، دیکھیں میرے دل کے یہ بہت قریب ہے، میرا اللہ تعالیٰ گواہ ہے کہ دل کے قریب ہے کہ امت کو جوڑنا ہے. اور بی بی سیدہ کا یہ مشن ہے، میں واللہ یہ کہہ رہا ہوں کہ امت رسول کو جوڑے. مجھے وہ حدیث یاد آ رہی ہے، بی بی عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ کے پاس ایک تابعی اپنی والدہ کے ساتھ آئے، اور والدہ نے اہل البیت کے بارے میں پوچھا. امام حاکم اس کو صحیح سند کے ساتھ لائے. بی بی عائشہ صدیقہ نے رب العزت کی قسم کھائی،
آپ نے کہا اللہ کی قسم تم مجھ سے علی کے بارے میں پوچھتے ہو؟ علی تو وہ مرد ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو ان سے زیادہ کسی سے محبت نہیں تھی. اور فاطمہ جو ان کی زوجہ ہیں وہ خاتون ہیں کہ اس زمین کے اوپر کوئی دوسرا نہیں تھا جو نبی پاک جن سے زیادہ محبت نہ کرتے ہوتے. ارے سبحان اللہ سبحان اللہ. تو یہ پرسنالٹیز، یہ منبع محبت ہے. یہ ذکر تو ایسا ہے کہ چل رہا ہے تو آپ کو روکنے ٹوکنے کا دل بھی نہیں چاہ رہا. بیچ میں بی بی کے کردار کی بات کریں، بحیثیت بیٹی، بحیثیت بیوی، بحیثیت ماں، تھوڑی سی روشنی ڈالیں. ویسے تو ہر کردار انہوں نے کیا خوب نبھایا اور آج تک کی قیامت تک خواتین کے لیے اگزامپل سیٹ. ایبسلیوٹلی. دیکھیں آپ مکہ میں جائیں، ذرا سوچیں اس بات کو کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام مکہ میں تبلیغ کر رہے ہیں. وہ کون سا ٹارچر ہے جو نبی پاک پر نہیں ہوا؟ سفرنگ کی ہر فارم ان پہ مسلط کر دی گئی ہے. اور وہ وقت آیا کہ پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ المکرمہ میں ہے، کعبۃ اللہ کا طواف کر رہے ہیں، عبادات کر رہے ہیں، اور آپ پر اوجڑی رکھ دی گئی ایک بڑے جانور کی. اور اتنا خوف ہے کہ کوئی شخص نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مدد بظاہر نہیں کر سکتا. ایک بچی جو ہے وہ تشریف لاتی ہیں، بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا. ان کفار کے سرداروں کو خطاب کرتی ہیں، ان کو بتاتی ہیں کہ تم کعبۃ اللہ کے اندر ایسی حرکتیں کر رہے ہو، کیونکہ ان کے ہاں بھی کعبۃ اللہ تو بہرحال ابھی تک متبرک ہی تھا نا. اور آپ علیہ السلام دعائے ضرر کرتی ہیں ان دشمنوں کے لیے جنہوں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اذیت دی ہے. اور جن کو دعائے ضرر بی بی نے کی وہ سارے بدر کے اندر واصل جہنم ہوئے، وہ بدر کے کنویں میں گرے جب غزوہ بدر ہوئی. اور آپ نے سرکار دو عالم کی نگہداشت کی. اس اوجڑی کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام حالت سجدہ میں تھے تو اس کو لفٹ کیا آپ نے اپنے ننھے ہاتھوں کے ساتھ، اور آپ کی آنکھوں میں آنسو تھے اور آپ صفائی کر رہی تھی اور ان کو سخت سست کہہ رہی تھی. ایز اے چائلڈ، ایز اے ڈاٹر، شی اسٹوڈ فار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب کوئی اور سپورٹر نہیں تھا. اب غزوہ احد ہمارے ہاں یہ بہت ہی انٹرسٹنگ ہے، امام حاکم اس کو صحیح سند کے ساتھ لائے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر وہ ایک ڈیفیکلٹ مومنٹ آ گیا نا غزوہ احد. وی آل نو اس کی ہسٹری کیا ہے. تو بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہا پہنچی ہیں وہاں پہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مدد کے لیے، نگہداشت کے لیے. اور احادیث میں آتا ہے کہ جب احد کا معرکہ ختم ہوا تو وہ جو تلوار رسول تھی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، سرکار دو عالم نے بی بی سیدہ کو دی اور کہا کہ اس کو آپ دھوئیں. وہ خون آلود تلوار تھی. علی المرتضیٰ نے اپنی تلوار اور یہ کہتے ہوئے دی کہ میری تلوار میں کوئی عیب نہیں ہے، میں کبھی پیچھے نہیں ہٹا، تو بی بی سیدہ کی خدمت میں پیش کی کہ اس کو آپ کلینز کریں. وہ اس بات کو اب یوں سمجھیں کہ جیسے پاکستان ایئر فورس ہے تو ایک نیچے ریڈار پہ بھی کوئی ہے نا، جہاز توڑ ہے، تو حضرت علی کی بہادری کے پیچھے وہ زوجہ کا کردار ہے جو ان کی تلواروں کو نگہداشت کر رہی ہیں، ان کی تلواروں کو صاف کر رہی ہیں، ان کے اسلحے کو صاف کر رہی ہیں. علی المرتضیٰ شیر خدا نہیں ہو سکتے اگر گھر میں بی بی سیدہ جیسی حوصلہ مند خاتون موجود نہیں ہے. تو بی بی سیدہ سلام اللہ علیہا اپنے زوج علی المرتضیٰ کے لیے ایسے ساتھ کھڑی نہیں. اور دیکھیں اقبال نے کہا کہ حسن و حسین کی آپ والدہ ہیں، بانویاں تاجدار حلتا مرتضیٰ مشکل کشا شیر خدا. علی المرتضیٰ کی آپ وائف ہیں، یعنی بی بی مریم سلام اللہ علیہا عزیز ہیں، سردار ہیں اپنے درجے پر ایک نسبت سے. اور وہ نسبت کیا ہے کہ وہ والدہ ہیں جناب مسیح علیہ السلام کی. لیکن بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہا کے پاس نسبتوں کی کہکشاں ہے. آپ سرکار دو عالم کی وہ پاک بیٹی ہیں، سلطان الاولیاء شیر خدا کی آپ زوجہ ہیں، حسنین کریمین کی سیدہ زینب کی آپ مادر ہیں. کیا نسبتیں ہیں، اور ہر نسبت میں آپ نقطہ کمال پر ہیں. ارے واہ. اور ایک بات جو میں برکت کے لیے کہنا چاہتا ہوں کہ پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب تانا دیا گیا کہ آپ کی تو نسل نہیں ہے، عربس کے اندر یہ بہت بڑا تانا تھا کہ آپ کے میل ایئرز نہیں ہیں، تو آپ کا تو نسب بھی نہیں ہے، تو پیغام کیسے چلے گا. تو اللہ نے قرآن میں سورہ کوثر کا نزول فرمایا، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ. جو نبی کی نسل ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آقا نے فرمایا میری نسل جو ہے وہ فاطمہ سے، میری نسل جو ہے اللہ نے علی کی پشت میں رکھ دی ہے. تو بی بی سیدہ سلام اللہ علیہا از دا سول ایئر آف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اور امام مالک یہ فرمایا کرتے تھے، امام مالک کی قبر کو اللہ تعالیٰ نور سے بھرے. امام مالک نے فرمایا
کہ جب نبی نے یہ فرمایا کہ فاطمہ میرا ٹکڑا ہے تو اس کائنات میں نبی پاک کے بعد مجھے تو اور کوئی نظر ہی نہیں آتا، بی بی سیدہ ہی نظر آتا، سلام اللہ علیہ۔ سبحان اللہ۔ پروفیسر صاحب بہت شکریہ۔ ذکر میں نے کہا کہ ایسا ہے کہ یہ چلتا رہے اور ہم سنتے رہیں کہ وقت کی قلت ہے، انشاءاللہ دوبارہ بھی ہم اس پر بات کریں گے۔ ابھی ہم بریک پر جائیں گے۔ ویلکم بیک۔ شو کے اختتام پر آپ کو اپنے فلیگ شپ شو کارواں سرائے کی کچھ جھلکیاں دکھاتے ہیں۔ سوئمنگ پول کے نزدیک ایک شیڈ تھا، اس کے نیچے ایک کشتی تھی۔ سب سے زیادہ فیسینیٹنگ وہ کشتی تھی، کیونکہ یہ وہ کشتی ہے جس کے حوالے سے اولڈ مین اینڈ دا سی لکھی گئی ارنسٹ ہیمنگ وے کی دنیا میں۔ اور آج ہم چلیں گے کیوبا، اس کے گھر جو اس کا وطن تھا کیوبا، جس کو وہ اون کرتا تھا، لیکن اس سے پیشتر ارنسٹ ہیمنگ وے کی جو ناول نگاری ہے اس کے حوالے سے کچھ بات ہو جائے، یعنی اس کا تھیسس کیا تھا، اس کی فلسفی کیا تھی۔ اچھا، اس کے ساتھ ہی جو ہے دستاویزکی، اس سے وہ بے حد جیلس تھا، باقاعدہ جیلس تھا۔ اور اس کے کرٹک کا کہنا ہے کیونکہ ہیمنگ وے ریئلائزڈ کہ وہ شعور کی جس سطح پہ ہے، انٹلیکٹ کی جس مقام پہ ہے، ہیمنگ وے وہاں کبھی نہیں پہنچ سکتا۔ لیکن اس کے باوجود اس کی جو 5-6 فیورٹ کتابیں ہیں، ان میں وار اینڈ پیس بھی ہے اور برادرز کامازوف بھی ہے اور کرائم اینڈ پنشمنٹ بھی ہے۔ اس نے خودکشی کر لی۔ ایک تو کیوبا کا بچھوڑا جو ہے، نمبر 2 اس کے جو ایئر کریشز ہوئے، تب تو پسلیاں وغیرہ صحت مند ہو گئی، جوان تھا، اب وہ درد کرنے لگی۔ پھر اس کے ذہن میں کوئی فطور سا آ گیا، چنانچہ اس کو بجلی کے جھٹکے دیے گئے، وہ بڑے خوفناک تھے۔ اور بعد میں ہیمنگ وے نے کہا کہ جو کچھ میرے دماغ کے اندر تھا انہوں نے اسے نکال دیا ہے اور میرا دماغ انہوں نے خالی کر دیا ہے۔ چنانچہ بہت ساری جھلکیاں آپ نے دیکھی تو ضرور کیجیے گا قیام کارواں سرائے میں اتوار شب 8:05 پر صرف اور صرف ایکسپریس نیوز پر۔ اسی کے ساتھ ہم آپ سے چاہیں گے اجازت، اب آپ سے ملاقات ہوگی پیر کو۔ اپنا خیال رکھیے گا، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، بیسٹ آف ایکسپریسو بھی دیکھیے گا اور خصوصی طور پر اسموگ سے، سردی سے بچ کر رہیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔